बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपकी होस्ट ईशा रानी और आप देख रहे हैं प्रोग्राम ईशा के साथ। नाज़रीन, उम्मीद करती हूँ आप लोग खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। जैसा कि आप जानते हैं, मैं अपने प्रोग्राम डिफरेंट गेस्ट के ऊपर, डिफरेंट टॉपिक्स के ऊपर बात करती हूँ। ऐसे ही आज हमारे पास जो टॉपिक है वो है एजुकेशन। हमारे माशरे में एजुकेशन की कितनी कमी है और इस चीज़ को माशरे के अंदर कितनी ज़रूरत है, और पाकिस्तान के अंदर आप एजुकेशन को कैसे देखते हैं और एजुकेशन है क्या। हम इस टॉपिक को आगे लेके जाते हैं, प्रोग्राम को आगे लेके जाते हैं। मेरे साथ मौजूद हैं इस टाइम रिस्पेक्टेड टीचर जो कि मंडिया कॉलेज के लेक्चरार हैं और वो NMD कैट्स स्पेशलिस्ट भी हैं। तो उनको अपने प्रोग्राम में वेलकम करती हूँ, उनको थैंक यू कहती हूँ कि उन्होंने स्मॉल टीवी को टाइम दिया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं सर, आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। सर, सबसे पहले आपको थैंक यू सो मच आपका कि आपने इस प्रोग्राम को टाइम दिया। नहीं, आपका मौजू बड़ा अच्छा था, जहाँ पे मैंने कोशिश की कि मेरी पर्सपेक्टिव से जो चीज़ें मैं शेयर कर सकूँ वो आप लोगों के साथ शेयर कर सकूँ। जी सर। अच्छा सर, मैंने आपका तारफ़ तो करवाया, आप लेक्चरार हैं मंडिया के कॉलेज के। अच्छा। और NMD कैट स्पेशलिस्ट भी हैं, तो ये ज़रा मुझे अपने बारे में थोड़ा सा तारफ़ आप भी मज़ीद बेहतर तरीके से आप बता सकते हैं। अच्छा, चलें इसको बिल्कुल ब्रीफ करते हैं। मैं लेक्चरर हूँ मंडिया कॉलेज में बॉटनी डिपार्टमेंट में, और मैंने जो है 2021 में जो है कमीशन का टेस्ट क्लियर किया था। उसके बाद मैं 2022 में अपॉइंट हुआ था, और उसके बाद से मैं जो है इस कॉलेज को सर्व कर रहा हूँ। लेकिन इससे पहले भी मैंने एबटाबाद के डिफरेंट प्राइवेट इंस्टीट्यूट्स में, स्पेशली प्रोग्रेसिव कॉलेज और इसके अलावा डिफरेंट इंस्टीट्यूट शाहीन हो गया, जिसमें मैं ऑलरेडी जो है वो टीच करता रहा हूँ। और उसके अलावा आजकल भी मैंने मतलब कोशिश कर रहा हूँ कि जितना ज़्यादा मुझसे ये जो है एजुकेशन से रिलेटेड मैं एफर्ट्स कर सकूँ वो कर रहा हूँ। और अभी भी जो है कॉलेज के साथ साथ डिफरेंट इंस्टीट्यूट्स में मैं अपने आप को सर्व कर रहा हूँ। ठीक है सर, इस फील्ड में आपका कितना टाइम हो गया टीचिंग में? अगर इसको एस्टिमेट लगाया जाए तो मैंने 2019 में BS ऑनर किया था। अच्छा। और उसके बाद तकरीबन राउंड अबाउट 5 इयर्स होने वाले हैं कि मैं इस फील्ड से मुंसलिक। हाँ, इस फील्ड से रिलेटेड 5 इयर्स हो गए मैं अच्छा, इस फील्ड से मुंसलिक हूं। तो सर, आपका ये जो मतलब शोबा है टीचिंग करने का, तो क्या सोच के आपने ये शोबा अख्तियार किया कि मैं टीचर ही बनूं? अच्छा, इसमें मैं आपको एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ बताऊंगा। एज सच मेरा पर्सनल इंटरेस्ट तो इस फील्ड में नहीं था, बट आप मेरे जो पेरेंट्स हैं, मेरी वालदा हैं, और इसके अलावा डिफरेंट मेरे जो रिलेटिव्स हैं वो खुद इस फील्ड से मुंसलिक थे, तो मैं थोड़ा सा इससे बचता था। लेकिन जब मैंने BS स्टार्ट किया तो उसमें कुछ टीचर्स मुझे ऐसे मिले कि जिनकी वजह से मुझे इस प्रोफेशन से लव हुआ, और मैंने उसी टाइम ये सोच लिया था कि आई विल कैरी दैट प्रोफेशन। और अल्हम्दुलिल्लाह से आज मैं सेटिस्फाइड हूँ कि मैंने एक अच्छा प्रोफेशन चूज़ किया जहाँ पे रिस्पेक्ट भी है और उसके साथ साथ आप अपने माशरे के लिए एफर्ट्स भी कर सकते हैं। सही हो गया। अच्छा सर, मेरा आपसे ये सवाल है कि पाकिस्तानी तालीमी निज़ाम में क्या क्या खराबियाँ हैं? अच्छा, मैं अगर बुनियादी तौर पे आप लोगों को इससे रिलेटेड अगर चीज़ बताऊं तो मैंने बहुत चीज़ें सुनी हैं कि जी ये मसाइल हैं, वो मसाइल हैं, लेकिन जो ओनली थिंग मैंने देखी है वो ये हमारा सबसे बड़ा बुनियादी मसला है कि बच्चों को कंसेप्चुअल लर्निंग से दूर किया जाता है। ठीक है, कि मेरी खुद की ये एफर्ट्स होती हैं कि मैं बच्चों को कंसेप्चुअली जो है वो स्ट्रॉन्ग कर सकूँ, और उसके अलावा हमारे जो प्रैक्टिकल वर्क है वो बिल्कुल जिसे कहते हैं नल एंड वाइड है। मतलब कि बच्चों से प्रैक्टिकल लाइफ से रिलेटेड, मतलब प्रैक्टिकल फील्ड में अगर कोई क्वेश्चनिंग की जाए तो वो चीज़ें नहीं सीख सकते। और इसमें मैं ये कह सकता हूँ कि हमारे गवर्नमेंट एज वेल एज प्राइवेट इदारे जो होते हैं वो उन दोनों के अंदर ये प्रॉब्लम्स हैं कि वो प्रैक्टिकल फील्ड्स में और कंसेप्ट बिल्डिंग में बहुत ज़्यादा जो है वो लैग कर रहे हैं, और इसकी वजह से हमारे बच्चे जो है वो कम्पिटिटिव एनवायरनमेंट्स में फेल हो जाते हैं। सही। अच्छा, अगला सवाल मेरा आपसे ये, जैसा कि बच्चे स्कूल में जाते हैं ओबियसली तालीम हासिल करने के लिए, स्कूल के अंदर उनकी टाइमिंग होती है 8 से 2 बजे तक। क्या उस स्कूल में इतनी अच्छी उनको तालीम नहीं दी जाती कि एकेडमी जो है वो एक मुनाफा बख्श कारोबार समझा जाता है? आप बजाते खुद एक टीचर, आप इसको बेहतर तरीके से समझते कि कुछ वालिदैन होते हैं जो एफर्ट नहीं कर सकते कि वो अपने बच्चों को एकेडमीज भेजें, चाहे स्कूल बड़ा हो या छोटा, तालीम अच्छी ही देनी चाहिए। लेकिन मेरा यहाँ से आपसे ये सवाल है, अगर पाकिस्तान के अंदर एकेडमीज ना होती तो आज मैं यहाँ बैठ के आपसे ये सवाल ना कर रही होती। क्या बच्चों को स्कूल के अंदर वो तालीम नहीं दी जाती कि एकेडमीज उनको भेजा जाता है?
اچھا، اس میں میں آپ کو کوئی مبہم جواب نہیں دوں گا، بالکل ایک جو ہے سیریس آپ لوگوں کے ساتھ یہ اس بات پہ میں وہ کروں گا کہ اکیڈمیز کو منافع بخش ادارہ کہا جاتا ہے. اس میں آپ کو ایک چیز بتاؤں کہ جو ہمارے انسٹیٹیوٹس ہیں، خاص طور پہ پرائیویٹ انسٹیٹیوٹس، اب گورنمنٹ کالجز میں ینگ لیکچررز اینڈ ینگ ٹیچرز کی ریکروٹمنٹ کے بعد کافی انہینسمنٹ ہوئی ہے، بٹ جو ابھی بھی پرائیویٹ انسٹیٹیوٹس ہیں اس میں بہت ساری چیزیں ایسی ہیں کہ جو وہ لیگ کر رہے ہیں. میں خود پرسنلی میں آپ کو بتاؤں، میں نے اپنی لائف میں کبھی بھی کسی اکیڈمی میں پڑھا نہیں تھا، لیکن جب میں نے اپنی ایجوکیشن کمپلیٹ کی تو میں نے دیکھا کہ ہمارے اسکول اور کالجز کے اندر اتنی چیزیں نہیں اس طریقے سے سکھائی جاتی جتنی بیسٹ طریقے سے اکیڈمیز میں سکھائی جاتی ہیں. اور میں ہوتا ہے کہ سر میں آپ سے پوچھ رہی ہوں کہ اسکول میں کیوں نہیں سکھائی جاتی؟ حالانکہ اسکول میں چند گھنٹے ہوتے ہیں کہ والدین اپنے بچوں کو اسکول میں بھیجتے ہیں کہ وہاں جا کے کچھ سیکھیں، لیکن وہاں کیوں نہیں دی جاتی کہ ان کو اکیڈمیز میں جانا پڑ رہا ہے؟ مسائل یہ ہیں کہ جو اسکولز کے اندر ریکروٹمنٹ ہوتی ہے، وہ اسکولز کے اندر جو ریکروٹمنٹ ٹیچرز کی ہوتی ہے وہ اس کیلیبر کی نہیں ہے کہ کوئی ہائیلی کوالیفائڈ جو بہت ایکسٹرا آرڈنری ٹیچرز ہی ہر انسٹیٹیوٹس میں آپ کو ملیں گے. اب مسائل کچھ ایسے ہیں، میں کسی ادارے کا نام نہیں لیتا، ہمارے اداروں میں پرائیویٹ انسٹیٹیوٹس میں چلیں گورنمنٹ میں اس لیے دوبارہ رسپیکٹیبل طریقے سے کہہ رہا ہوں کہ گورنمنٹ میں ابھی کافی امپروومنٹ آ گئی ہے، ٹھیک ہے، میں اس کو کافی انسٹیٹیوٹس کے ساتھ کمپیریزن کر سکتا ہوں. پرائیویٹ میں جب وہ ٹیچر کی سلیکشن کرتے ہیں تو اونرز جو ہوتے ہیں دے ٹرائی کہ وہ منیمم انویسٹ کریں ٹیچرز پہ. جب وہ منیمم انویسٹ کرتے ہیں ٹیچرز پہ تو ٹیچرز بھی منیمم انویسٹ کرتے ہیں. سر یہاں میرا آپ سے یہ سوال ہے، آپ نے بولا ہے کہ جو ٹیچرز ہوتی ہیں ہائی کوالیفیکیشن ان کی نہیں ہوتی، پھر ان ٹیچر کو اسکول میں کیوں رکھا جاتا ہے؟ کیونکہ یہ بچے کا ایک بنیادی مستقبل ہے، اگر وہ اسکول سے سیکھے گا تو اس کا کچھ مستقبل ہوگا. میں نے یہی بات بتائی، جب ایک ٹیچر ہائیلی کوالیفائڈ نہیں ہوتا تو اس پہ ایک ادارے کی منیمم کاسٹ لگتی ہے، مطلب وہ اس کو کم سٹاف پورا کرتے ہیں کہ ٹیچرز آ جائیں تو بس وہ یہ کہ منیمم جتنا خرچہ ان کا ہو سکتا ہے وہ ٹرائی کرتے ہیں، اور اس منیمم خرچے کے چکر میں وہ بچوں کو وہ معیاری تعلیم نہیں دے سکتے. اور میں اس بات کا شاہد ہوں، اور میں یہ بات اس ببانگ دہل اس لیے کہہ رہا ہوں کہ میں آلریڈی اس وقت الحمدللہ سے ایبٹ کے میں کہہ سکتا ہوں میکسیمم انسٹیٹیوٹ سے میں جو ہے وہ گزر چکا ہوں، میں ان کو دیکھ چکا ہوں، ان کے فیڈ بیکس کو دیکھ چکا ہوں، بچوں کے ساتھ وہ جس طریقے سے ٹریٹ کرتے ہیں. اور جو ایک اور سب سے بڑا پرابلم یہ ہے کہ بچوں کو کسی بھی لیول کے اوپر ان کو یہ نہیں سکھایا جاتا کہ ہم آپ کو صرف بک نہیں رٹا رہے، ہم آپ کو مطلب کچھ سیکھنے کا ان کا کنسیپٹ ہی نہیں ہوتا. بٹ دے ٹرائی کہ ان کی ٹیچر نے اتنی لائنیں لکھی ہیں، ان کے سر نے اتنی لائنیں لکھی ہیں، یو ہیو ٹو رائٹ ڈاؤن دیز آل تھنگ نا. تو جب وہ اس چیز کو دیکھتے ہیں تو مسائل کیا بنتے ہیں کہ بچے جو ہوتے ہیں وہ کنسیپچولی بلڈ اپ نہیں ہوئے ہوتے ہیں، تو یہ جو ہے کافی زیادہ جو ہوتا ہے وہ پرابلم ہوتا ہے. سر آپ کون سے سبجیکٹ کا لیکچر دیتے ہیں؟ میں بیسیکلی میں لیکچرر تو باٹنی کا ہوں، اٹ از اے فیلڈ ریلیٹڈ ٹو دا پلانٹس، اور میرا کافی اچھا اس میں وہ ہے انٹرسٹ بھی ہے، اسی وجہ سے میں نے یہ پروفیشن بھی سلیکٹ کیا تھا. لیکن اس کے علاوہ میں آپ کا رویہ کیسا ہے؟ میں اس پہ ایسے کروں گا کہ اس میں اپنے اسٹوڈنٹس کی طرف یہ فیڈ بیک اسی ویڈیو کے نیچے وہ دے دیں گے کہ میرا رویہ بچوں کے ساتھ کیسے ہے. یہ آپ گارنٹی لے لیں کہ ایک کمنٹ بھی انشاءاللہ ایسا نہیں ملنے لگا جو اس فیڈ بیک کے اگینسٹ ہو. میرا ایک ہی روٹین ہے، اور یہ میں اپنے بچوں کو جس دن پہلا لیکچر دیتا ہوں تو میں ان کو یہ کہتا ہوں بیٹا کہ مجھے باقی چیزیں بھی ہماری ریکوائرمنٹس ہیں وہ کریں گے، بٹ دا تھنگ از دیٹ کہ آپ کلاس میں اگر بیٹھے ہو تو آپ سیکھ کے جاؤ. اور میں اسی پروفیشن کو اسی لیے اس سے پیار کرتا ہوں کہ میں 2-2 گھنٹے کے لیکچرز بھی اگر لیتا ہوں، 1.5 گھنٹے کا بھی لیکچر لیتا ہوں. میں نے کبھی اپنے اسٹوڈنٹس کو یہ کوشش نہیں کی کہ وہ اسٹریس آئیں یا وہ تنگ ہو کے جائیں. تو اسی وجہ سے ابھی الحمدللہ سے اس ایج میں بھی میں اگر کہوں تو میں کافی اچھے اداروں میں اگر ٹیچ کر رہا ہوں. اس کا ریزن یہی ہے کہ میرا اپنا طریقہ وہ ایسا ہے کہ میں یہ ایفرٹس کر رہا ہوں کہ بچے کنسیپچولی اسٹرانگ رہیں. جب بچے کنسیپچولی اسٹرانگ ہوتے ہیں تو وہ پھر اس لیسنس کو، ان ٹاپکس کو پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں. ایسا ہی ہے. اچھا سر، اگلا سوال یہ ہے کہ سرکاری ٹیچر ہوتے ہیں وہ اپنے بچوں کو پرائیویٹ اسکول میں کیوں بھیجتے ہیں؟ حالانکہ آپ نے دیکھا ہے کہ ماڈل نمبر 3 جو اسکول ہے اس کا ڈسپلن، ایجوکیشن، ان کی صفائی، ان کے مینرز، ٹیچر اتنا پرفیکٹ ہے کہ کیا ہر ایک اسکول ایسا نہیں ہو سکتا؟ اچھا، اب میں اس چیز میں آپ نے بڑی اچھی وہ دی، ضروری نہیں ہے کہ اب ہر ادارے میں جو ہے وہ بچوں کو پرائیویٹس کو میں بھیجا جاتا ہے. میں اگر جس ایریا سے بلانگ کرتا ہوں بیسیکلی وہی سے، وہاں پہ ابھی یہ ہے کہ وہاں پہ ہمارا جو انسٹیٹیوٹ ہے ہائی اسکول جو ہمارا بنا ہے، وہاں پہ بھی یہ ہو رہا ہے کہ زیادہ سے زیادہ بچوں کو جو ہے وہ سرکاری اسکولوں میں پڑھایا جاتا ہے. میری والدہ گورنمنٹ ٹیچر ہیں، ٹھیک ہے، میں گورنمنٹ ٹیچر کا بیٹا ہوں، اور میں نے صرف اپنے کیریئر کے اندر میں اگر بتاؤں فرام FSC ٹو BS
ऑनर्स मैंने एक गवर्नमेंट कॉलेज से किया, ठीक है। मैंने बेसिक्स एजुकेशन, क्योंकि हम इस्लामाबाद साइड थे तो उस वक्त तो सरकारी स्कूलों से दूर थे, लेकिन मेरा जो अपना भाई है उसे हमने गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट में डाला हुआ है ताकि हम भी जरा एफर्ट्स कर सके और हम भी जरा मतलब सबकी बात नहीं करी, कुछ मतलब सम टीचर्स की बात कर रही हूँ कि वो होते हैं ना कि अपने बच्चों को प्राइवेट स्कूल में भेज देते हैं। लेकिन ये मैं वैसे एक एग्जांपल बता रहा हूँ कि अगर मैं यहाँ के सामने इस बात पे डिस्कशन कर रहा हूँ तो मैंने ये देखा है कि अब पेरेंट्स का ट्रेंड थोड़ा सा चेंज हो रहा है और गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट्स की तरफ भी वो जो है वो राग़िब हो रहे हैं, तो ये एक अच्छा एक इनिशिएटिव है और एक अच्छी चीज़ है। अच्छा सर, अगला सवाल मेरा ये है कि देखें स्कूल है, स्कूल चाहे छोटा हो या बड़ा हो, उसके अंदर जो एजुकेशन दी जाती है, जो टीचर्स में मैनर्स होते हैं, डिसिप्लिन होते हैं, वो कुछ बच्चों को नहीं दी जाती क्योंकि बच्चों के अंदर तरबियत अखलाकियात की कमी होती है। ये क्यों होता है? हालांकि वो जो उनके टीचर्स के अंदर होता है वो क्या वो सिर्फ बस आए, पढ़ाया, बच्चों को थोड़ा उनको काम दिया, बस हस्बे आज जो हुआ, गपशप लगाई, उनका टाइम पूरा हुआ और चल दिए घर को। ये चीज़ मुझे आप थोड़ा डिस्कस करके बताएं कि क्यों ये तरबियत में, जो एक टीचर मैं खुद है, मैं चाहती हूँ वो बच्चे में भी कन्वर्ट करे कि वो स्टूडेंट को भी बताए। अच्छा, ये चीज़ें ऐसी हैं कि जब हम भी पढ़ा रहे होते हैं और अगर पीटीएम्स होती हैं, पेरेंट टीचर मीटिंग्स में, तो उसमें एक थोड़ा सा मसला मैंने देखना है जो मुझे नज़र आया, जिस पे वर्क करना पड़ेगा कि वालिदैन अपने बच्चे को इंस्टीट्यूट पे भेज के फिर वो बिल्कुल ही छोड़ देते हैं ना। देखिए आप, मैं एक बात बीइंग अ टीचर आपको बताऊं कि बच्चा हमारे पास 8 घंटे होता है और बाकी जितने घंटे हैं वो घर में है, ठीक है। तो पेरेंट्स क्या करते हैं कि 16 हार्स ये होता है कि पेरेंट्स कहते हैं यार स्कूल भेज दी है, बस वो जो होता है वो टीचर सिखाएं, लेकिन वालिदैन का भी हाथ है ना कि वो भी कुछ बच्चों को बताएं। तालीम और तरबियत वर्ड होता है, तो मैं कहता हूँ 50% एक पर्सन की जो होता है करेक्टर, वो तरबियत इन्हिसार होता है और तालीम अगला 50% होता है। तो टीचर्स हैज टू फोकस ऑन दैट बोथ पोर्शंस। टीचर कोशिश भी करते हैं, लेकिन एक मसला देखें, एक घर में अगर एक बच्चा है, ठीक है, या 2 बच्चे हैं, तो एक टीचर जब टीच कर रहा है उसके पास 30 स्टूडेंट हैं, बिल्कुल, वो अगर 30 स्टूडेंट्स को कोशिश कर भी ले तो वो उनकी तरबियत पे इतना फोकस नहीं कर सकता। हाँ, तालीम पे वो करेगा। क्योंकि ये चीज मैं भी देखती हूँ कि देखें अगर 2 बच्चे घर में हैं तो वो माँ बाप बड़ी मुश्किल से संभालते हैं और एक टीचर इतने सारे बच्चों को संभालता है, ये भी उसकी हिम्मत है। ये देखें, शुक्र है, थैंक यू कि अभी इस पॉइंट पे इन्होंने जो है टीचर्स के साथ थोड़ा सा वो किया। लेकिन मैं ये बात है, देखें आप सब ने देखते हैं ये बात, इसलिए नहीं ठीक कह रही हैं। अब आपका पॉइंट जो है वो उसमें हम भी मतलब टीचर और पेरेंट्स दोनों को बच्चे के साथ हेल्प करनी चाहिए, तभी बच्चे का मुस्तकबिल बन सकता है, बेहतर फ्यूचर। अच्छा सर, अगला सवाल मेरा आपसे ये है कि पाकिस्तान में को एजुकेशन सिस्टम जिधर लड़के और लड़कियां दोनों बैठ के अपनी तालीम हासिल करते हैं, सीखते हैं एजुकेशन, तो आप इस निज़ाम को कैसे देखते हैं? क्योंकि हमारा मुल्क इस्लामी मुल्क है, क्या आप इस चीज़ को देखते हैं हमारे मुल्क में को एजुकेशन सिस्टम होना चाहिए? अच्छा, अगर इस्लामिक पर्सपेक्टिव से देखें तो फिर तो ये चीज़ वैलिड हो ही नहीं सकती ना। इस्लामिक पर्सपेक्टिव से देखें कि अगर जो है को एजुकेशन, लेकिन आजकल की नीड कुछ ऐसी है कि अगर हम ऐसे इदारों को नहीं बनाते और नहीं बच्चों को, अपनी बच्चियों को या बच्चों को तालीम देते, तो बहुत से बच्चे जो हैं वो एजुकेशन हासिल नहीं कर सकते। मतलब मैं अगर आपको सिंपली बताऊं कि जिस इंस्टीट्यूट में मैं पढ़ाता हूं उसके साथ में फीमेल कॉलेज है, बट जो फीमेल स्टूडेंट्स हैं वो फीमेल स्टूडेंट्स के लिए बड़ा मुश्किल हो जाता है कि इतने ज़्यादा कम्पिटिटिव और मेरिट लिस्ट के बाद वो अगर कोशिश करें भी तो वहाँ पे एडमिशन ना हो, तो ये एक सेकंड ऑप्शन होता है। इससे हमारी जो फीमेल्स होती हैं, जिसमें हम लोग कहते हैं तालीम निस्वा, तो वो फीमेल्स को एक प्लेटफॉर्म मिल सकता है कि वो भी पढ़ सकती हैं, ठीक है। तो इस्लामिक पर्सपेक्टिव से तो इस तरह तो पॉसिबल ही नहीं है ना। तो इस्लामिक पर्सपेक्टिव के मुताबिक तो काफ़ी चीज़ें हमें फॉलो करनी पड़ेंगी इस माशरे को इम्प्रूव करने के लिए, लेकिन चीज़ें ये हैं कि अगर आप इसको स्ट्रिक्टली इंप्लीमेंट कर लेते हैं तो जो वालिदैन अपने बच्चियों को पढ़ाना चाह रहे हैं, तो मसला ये होगा कि वो को एजुकेशन के डर से तो वो बच्चियों को भेजेंगी नहीं, और इससे हमारे माशरे में क्या होगा कि वालिदा जब पढ़ी हुई नहीं होती तो नेक्स्ट जनरेशन पे बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ेगा। अच्छा सर, अगला सवाल ये है कि पाकिस्तान में इतनी ज़्यादा पोलराइजेशन क्यों हो गई है? बस इसमें तो ये है कि मैं कहता होता हूँ कि माइंडसेट्स की जो है वो चीज़ें हैं कि माइंडसेट आपके जो है ना वो आजकल ऐसे बिल्डअप किए जाते हैं, मीडिया हो गया, बाकी सारी चीज़ें हो गई, तो उसकी वजह से वो बस ये ऐसी स्टेट बन चुकी है कि अब हम कहते हैं कि जी ये बहुत ज़्यादा हो रही है और ये बड़े मसाइल इससे भी आगे बढ़े होते हैं। तो मैं ऐसा इस पर ज़्यादा वो कमेंट नहीं करूँगा, बाकी आगे चीज़ों को देखते हैं। चले अगला सवाल ये कर लेते हैं कि कहते हैं बच्चों को नॉलेज सिखाए, जी नॉलेज और विजडम में क्या फ़र्क है? बेसिकली ये देखें, विजडम्स एंड नॉलेज, मैं तो
تو یہ کہتا ہوتا ہوں کہ وزڈم جو ہے وہ ڈپینڈ کرتی ہے نالج پہ, ٹھیک ہے. اگر کوئی کہے کہ جی نہیں وزڈم جو ہے وہ آپ کی مطلب وہ آپ کو آ جائے گی, ایسے نہیں آتی, ٹھیک ہے. وہ آپ کو چیزوں کے نالج کی وجہ سے وزڈم جو ہے وہ آپ کے پاس جو ہوتا ہے نا پھر وہ بڑھتا ہے آپ کا, ٹھیک ہے. اچھا اب نالج ڈفرینٹ ہوتا ہے, ایکسپیرینس سے بھی نالج حاصل ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے, اور ڈفرینٹ طریقے سے. تو آپ یہ سمجھیں کہ میں تو کہتا ہوں بیسک کڑی نالج ہے, اور اس کے بعد جو آگے آپ کے پاس وزڈم جو ہوتی ہے اس میں اس پہ ڈیپینڈنٹ ہوتی ہے. اچھا سر, لاسٹ کوسچن ہی ہے تو یہ ہے کہ کہتے ہیں کہ تعلیم حاصل کرو چاہے آپ کو چین جانا پڑے. اس ٹائم یہ ہوتا تھا کہ کوئی ٹرانسپورٹ نہیں ہوتی, لوگ اونٹوں پہ بیٹھ کے سفر کرتے تھے کیونکہ چین کو ایک دور سمجھا جاتا تھا. تو اس حوالے سے میرا یہ کوسچن بنتا ہے کہ پاکستان میں مدرسے اور اسکول کی تعلیم کو یکجا کیوں نہیں کیا جاتا؟ اچھا یہ چیز تو اس پہ تو میرا خود بھی بڑا وہ ہے کہ ان دونوں نظام تعلیمز کو ایسے انٹرلنکڈ کیا جائے کہ ہمارے جو سائنس پڑھنے والے بچے بھی ہوں وہ اسلام کی طرف راغب ہوں. میں مدارس کے حق میں ہوں کہ مدارس پھر بھی ایفرٹس کرتے ہیں کہ وہ سائنسی تعلیم بچوں کو دیتے ہیں, بٹ ہمارے یہ جو انسٹیٹیوٹس ہیں ان میں بڑا مشکل ہو جاتا ہے کہ آپ جو ہے ان کو لنک کر دیں کہ ان کے ساتھ مطلب مدارس کے ساتھ. تو میں یہ سائنسز والے کوشش کرتے ہیں کہ وہ مدارس کی تعلیم سے دور رکھیں اپنے بچوں کو. اور میں ایک اور چیز آج اس پلیٹ فارم پہ کہوں گا کہ بہت زیادہ بندے کو دکھ ہوتا ہے کہ جب ہمارے کئی اساتذہ کے ساتھ بھی میٹنگز ہوتی ہیں, بات کرتے ہیں, تو وہ کہتے ہیں کوئی نہیں اسلام تو ہم خود سکھا دیں گے. کہ بھائی اگر تم سائنس خود نہیں سکھا سکتے, اس کے لیے بچوں کو تم لوگ ایک انسٹیٹیوٹس میں بھیجتے تو ہاؤ کین آپ اسلام خود سکھا رہے ہو, آپ کے اندر ابھی مسائل ہیں. تو یہ ایک چیز ہے کہ میں یہ کہتا ہوتا ہوں کہ مجھے تو یہ کہتا ہوں کہ اس میں ڈسکریمنیشن ہونی نہیں چاہیے. اف اے پرسن اس کے اندر یہ ایبلٹی ہے کہ وہ سائنس پڑھ سکتا ہے, اس کو اسلامک تعلیم بھی پہلے بنیادی اسلامک تعلیم دلوائیں, پھر اس کو سائنس کی طرف بھیجیں, پھر باقی چیزیں بات کی ہوتی ہیں. اچھا سر, یہاں پہ میرا ایک سوال ہے, شہروں میں ابھی تو نہیں ہے فی الحال, تو سراؤنڈنگس ایریا جو ہیں اس کے اندر یہ ہے کہ یہ جو مدرسے کے بچے جن کو پڑھایا جاتا ہے علم سیکھیں عالم بنے, ان کو گھروں میں بھیجا جاتا ہے کھانے پینے کی اشیاء مانگنے کے لیے, وہ گھروں میں جاتے ہیں. تو پھر کیا اس چیز سے وہ ان کا ایک جو عزت نفس سے مجروح کی جا رہی ہے, کیا وہ ایسے عالم بن سکتے ہیں؟ اگر وہ عالم بن رہے ہیں تو پھر آپ کو بھی پتہ ہے ہمیں بھی پتہ ہے وہ کیسے عالم بنیں گے. یہ چیز آپ کیا کہتے ہیں کہ یہ چیز تو نہیں ہونی چاہیے؟ میں اب معاشرے کا دوسرا رخ بھی آپ کو بتاتا ہوں. دیکھیں اگر بچے کسی مدرسے میں پڑھ رہے ہیں اور اس محلے کو پتہ ہے کہ یہاں پہ جو بچے ہیں ان کا کوئی ایسا سورس نہیں ہے, تو پہلے تو محلے والوں کی ذمہ داری ہے کہ دے شوڈ سٹینڈ اپ اور جا کے بچوں کو پرووائڈ کریں وہ ساری فیسلٹیز جس کے لیے ان کو آپ کے در پہ آنا پڑا ہے, ٹھیک ہے. جو حفاظ قرآن کو بھیجا جاتا ہے, اگر آپ مدارس کی بات کریں تو اس میں مسئلہ یہ ہے کہ سیلف رسپیکٹ تو متاثر ہو رہی ہے, بٹ the thing is that کہ اگر ان کو کھانے پینے کی بنیادی نیسیسٹیز نہیں مل رہی تو انہیں کہیں نہ کہیں تو جانا پڑے گا, ٹھیک ہے. تو وہ اب جو ہمارے معاشرے میں یہ کمی ہے کہ آج تک آپ دیکھیں کہ بجلی کا بل بھی مسجد خود ادا کر رہی ہے, چندوں کے پیسے سے ادا کر رہی ہے. اور آپ دیکھیں آج کل کے دور میں یعنی مسجد کو بہت کم جو ہے وہ امداد, یا کوئی بھی امداد تو نہیں کہہ سکتے, بہت کم دی جاتی ہے, جس کی وجہ سے وہ پاسبل نہیں ہے کہ بچے وہاں پہ جو مدرسے میں ہیں وہ ادھر مدرسے میں بیٹھے رہیں اور وہیں پہ ان کے لیے کوئی اوپر سے من و سلوا آئے تو آئے. تو اس لیے وہ آتے ہیں باہر. مزے کی بات, باہر اگر بچے کوئی اس طرح گھر میں جا کے اس کو بولیں گے یار 100-200 تم ویسے لے لو, اور مدرسے کا کوئی مطلب ہوتا ہے نا چندہ, وہاں یہ 10 روپے ان کے جیب سے نکلتے ہوئے تکلیف ہوتی ہے کہ کیسے آپ اس معاشرے کے لیے کیا انیشیٹو کیا ہوا ہے؟ اچھا میں اس میں ان کو 3 فیزز میں سپلٹ کر دیتا ہوں اور آپ لوگوں سے مطلب اس کو شیئر کر سکتا ہوں. دیکھیں میں لیکچرر ہوں یونیورسٹی لیول پہ, تو میں یہ کہہ سکتا ہوں جو ہائر ایجوکیشن ہے وہاں پہ بھی میں بچوں کو اپنی طرف سے ایفرٹس کر کے کنسیپچولی بلڈ کرنے کی کوشش کر رہا ہوں. ایک فیز تو میرا یہ ہے, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ جو ہمارے بچے ہوتے ہیں جو بالکل سٹارٹنگ فیز میں ہوتے ہیں, تو اس کے لیے جو ہے ہم نے ایک ادارہ بالکل ابھی سٹارٹ کیا ہے. میں نے اپنے جو ہیں چاچو ہیں ان کے ساتھ مل کے, وہ خود ان کا 32 ایئرز آف ایکسپیرینس ہے ٹیچنگ کا, ہم نے مل کے ایک انسٹیٹیوٹ جو ہے یہاں پہ بنایا ہے میری گولڈ مونٹیسری کے نام سے. میری مونٹیسری کے نام سے. تو اس پہ میں نے یہ ہم لوگ یہ کوشش کر رہے ہیں میری گولڈ مونٹیسری میں کہ جو ہمارے بچے بالکل سٹارٹ سے آئیں گے تو ان کو ہم نے اتنی اچھی فیسلٹیز دینی ہے, اتنا اچھا کنسیپچولی ان کو بلڈ کرنا ہے کہ وہ ہمارے معاشرے کا بہترین فرد بن سکے. دیکھیں ہمارے ساتھ کیا مسئلہ ہوتا ہے, ہم جب ہائر ایجوکیشن میں پڑھا رہے ہوتے ہیں تو ہم کہتے ہیں جی بچوں کی اپ برنگنگ ہی غلط ہوئی ہے. تو میں نے اپنے جو میرے چاچو ہیں ان کے ساتھ مل کے یہ ادارہ انسٹیٹیوٹ سٹارٹ کیا کہ ہم بچوں کو بائی برتھ کہہ رہا ہوں کچھ عرصے بعد ہی ہم لوگ جو ہیں ان کو کیا کریں, ان کو اچھی تعلیم دیں. اور اس کے علاوہ میں نے یہ بھی کوشش کی ہوئی ہے کہ میں اکیڈمی
इधर एक कैंपस है मैम, कैंपस है एबटाबाद में, वहाँ पे मैं मैट्रिक टू ऑनवर्ड एफएससी तक, यानी देखिए मैंने 3 फेजेस में स्प्लिट किया। हायर एजुकेशन की बात करूँ, एफएससी से ऑनवर्ड लेके बीएस तक, यानी यूनिवर्सिटी एजुकेशन, उसके लिए भी वर्क कर रहा हूँ। जो बच्चे बिल्कुल अभी स्कूल नहीं गए, एक दिन में उनके लिए भी टाइम के लिए करके उनके लिए भी इदारा इंस्टीट्यूट किया, मतलब इदारा बनाया और उन लोगों के साथ कह रहे हैं। और उसके अलावा MM एकेडमी के साथ मुंसलिक होके अपने बच्चों को डॉक्टर्स बनने के लिए भी जो मुझसे एफर्ट्स हो रही हैं वो सब भी कर रहा हूँ। तो ये मेरी कुछ एफर्ट्स हैं। आपको कामयाब करे जो आपने सोचा है। जी थैंक यू सो मच, एक बार फिर आपने टाइम दिया अपने प्रोग्राम में डिस्कशन की एजुकेशन के हवाले से। जी नाज़रीन, आज आपने हमारा प्रोग्राम देखा एजुकेशन के अबाउट, हमने जो बातें की हैं इंशाल्लाह आपको यहाँ से मज़ीद बातें पता चलेंगी कि एजुकेशन पाकिस्तान में कितना उसका निज़ाम है। तो तब तक अगले प्रोग्राम तक इजाज़त दीजिएगा। आपने कोई सवाल पूछना हो तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा। तब तक इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। थैंक यू।